हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि अब सरकारी तौर पे खुतबा जुमा के मौज़ूआत सऊदी अरब, अमारात, कुवैत, बहरीन वगैरह की तरह खुतबा को दिए जाएंगे और वही खुतबा जो लिखा हुआ आएगा वो पढ़ के लोगों को सुना सकेंगे। अपनी मर्ज़ी की तकरीर जो है वो ख़त्म हो गई। आइंदा उलमाए किराम, खुतबा और आइम्मा जो हैं वो मसाजिद में अपनी मर्ज़ी की तकरीर नहीं कर सकेंगे, और अपनी मर्ज़ी की तकरीर का मतलब है कि हक़ नहीं कह सकेंगे। वही कुछ कहना पड़ेगा जो हुकूमत की मर्ज़ी होगी, जो हुकूमत की ख्वाहिशात होंगी, जिस तरह का लिबरल इस्लाम हुक्मरान चाहते हैं उसके मुताबिक की खुतबा को और आइम्मा को बोलना पड़ेगा। आज की ख़बर ये ख़बर दे रही है। तो मैं मुतवज्जे करना चाहता हूँ उलमाए किराम को, खुतबा को, आइम्मा को, कि वो इस पे गौर कर लें कि उनकी आज़ादी आहिस्ता आहिस्ता सल्ब करने की कोशिश हो रही है और उन्हें ग़ुलाम इमाम बनाने की कोशिश हो रही है। मस्जिदों में इमाम तो आज़ाद होता है, इमाम तो कौम की रहनुमाई करता है, इमाम कौम की क़यादत करता है। अल्लाह ने उसे इस मनसब पे फ़ाइज़ किया है। उसका काम सिर्फ़ नमाज़ पढ़ाना नहीं कि 4 रकअतें पढ़ाए और कोई सरकारी खुतबा दे के फ़ारिग हो जाए। उसका काम यह है कि वो उम्मत की इमामत करे, उम्मत की क़यादत करे, उम्मत की रहनुमाई करे। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो मार्ज़ वजूद में आया, इसमें उन आज़ाद उलमा की बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ हैं, मौलाना फ़ज़ल खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अकाबरीन की, जिन्होंने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ फ़तवा जिहाद दिया और मैदान अमल में आए और फांसियों पे लटक गए, लेकिन अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे। उस वक्त से लेके आज तक अंग्रेज़ के ग़ुलाम जो हैं उन्हें मस्जिद खटकती है, मस्जिद का इमाम भी खटकता है, ख़तीब भी खटकता है, उलमाए हक़ भी उनकी नज़र में खटकते हैं कि किसी तरह इनका बंदोबस्त किया जाए। तो उस बंदोबस्त का आगाज़ कर दिया गया है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के सरबराह क़िबला याद साहब ने, ज़ाहिर है मेरा अपना गुमान है, अल्लाह करे ये बदगुमानी हो, गुमान ये है कि उन्होंने वज़ारत मज़हबी अमूर से जनाब मोहतरम पीर तरीक़त रहबर शरीयत नूरुल्लाह क़ादरी साहब से भी मशावरत की होगी और उनकी मर्ज़ी से ये मसवदा उन्होंने जाकर वज़ीर आज़म को पेश किया है कि हम चाहते हैं कि यहाँ, और ज़ाहिर है हुकूमतें तो बड़ी देर से ये चाहती हैं, पीपल पार्टी की हुकूमत भी चाहती थी, नून लीग की हुकूमत भी चाहती है, मुशर्रफ भी यही चाहता था, किसी तरह मौलवी साहब की ज़ुबान को कंट्रोल किया जाए, मौलवी साहब के ख़िताब को कंट्रोल किया जाए। तो उसके लिए बाकायदा कोशिश शुरू हो गई है। उलमा, खुतबा, आइम्मा और दीनी जमातों को मैं मुतवज्जे कर रहा हूँ कि वो इस पर गौर व फ़िक्र कर लें कि उन्हें वाक़यातन इसी तरह ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर करनी है, सरकारी खुतबे पढ़ने हैं, या उन्हें इसका मुकाबला करते हुए जिस तरह आज़ादाना जिद्दोजहद इस्लाम के लिए कर रहे थे, निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिस तरह कुछ उलमा, सब नहीं, कुछ उलमा वाज़े हक़ बयान कर रहे थे मस्जिद में, उसी तरह करना है, या बिल्कुल सब ने पाबंदे सलासल भी कह लें या पाबंदे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल होना है कि उनकी मर्ज़ी से अब उन्होंने चलना है, वगरना अपनी मर्ज़ी से वो कौम की रहनुमाई भी नहीं कर सकेंगे। तो मैं हुक्मरानों से भी कह रहा हूँ कि इंशाअल्लाह मेरे रब को मंजूर हुआ तो आपकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। उलमाए हक़ यहाँ अभी तक मौजूद हैं और हज़ारों लाखों की तादाद में मौजूद हैं। वो मस्जिद की आज़ादी पे हरफ नहीं आने देंगे, अब मेंबर की आज़ादी पे हरफ नहीं आने देंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। और मस्जिदों महराब से, मेंबरों महराब से जो आवाज़ हक़ निकलती है उसे जारी व सारी रखेंगे। और हुक्मरानों से कहता हूँ कि आप गलत फ़ैसला करने जा रहे हैं। आप उलमा को, खुतबा को पाबंद करने का जो आप प्रोग्राम बना रहे हैं, आपका ये फ़ैसला अहमकाना है, आपका ये फ़ैसला को अक्लमंदाना नहीं है, इसलिए कि ये आपसे हो नहीं सकेगा। और आप मुफ्त में उलमाए हक़ की मुखालफत मूल लेंगे। वो उलमा भी जो वैसे ही सियासत से दूर हैं, जो कभी भी ऐसे इशू पे बोलते नहीं हैं, वो भी आपके इस फेल को पसंद नहीं करेंगे। वो भी समझेंगे कि हमारी ये आज़ादी सलब करने जा रहे हैं। कुछ उलमा तो हैं ही हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह हर दौर में हर हुक्मरान की बातिल पॉलिसियों को ललकारते हैं, उनके ख़िलाफ़ मैदान में निकलते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, और उसी का नतीजा है कि आज तक मस्जिद और मदरसा आज़ाद है अल्हम्दुलिल्लाह।
اب مدرسے کو بھی پابند کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور مدرسے کو پابند کرنے کے ساتھ ساتھ مسجد کو بھی پابند کرنے کی، مسجد کے خطیب کو بھی پابند کرنے کی کوشش ہو رہی ہے تاکہ یہ آزادی سلب کر لی جائے۔ اور یہ بھی میں حکمرانوں سے کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی اور باقی سارے ادارے بھی اس پہ غور کر لیں کہ آپ کی آواز پہ شاید یہ قوم نہیں نکلے گی، یہ جب بھی جہاد کے لیے نکلے گی، خاکم بادہان اگر کوئی دشمن یہاں حملہ کرتا ہے تو یہ مسجد کے ممبر و محراب کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے میدان میں آئیں گے، یہ اپنی افواج کے ساتھ بھی کھڑے ہوں گے، اپنے ملک کی آزادی کے لیے بھی کھڑے ہوں گے، اور یہ اس ملک کے دفاع کے لیے بھی الحمدللہ ہمیشہ کی طرح مسجد کی آواز کے ساتھ آواز ملائیں گے، مسجد کی، اپنے امام کی، اپنے خطیب کی، اپنے مذہبی دینی پیشوا اور رہنما کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے میدان عمل میں نکلیں گے۔ آپ یہ غلط فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، آپ اس فیصلے پہ غور کریں، 1000 دفعہ غور کریں۔ آپ نے جس طرح اور بہت سارے کاموں میں مفت کی بدنامی اپنے ذمے لی ہے، یعنی چاند سے پنگا لینے کی آپ کو ضرورت نہیں تھی، لیکن آپ کی حکومت میں ایسے 30 مار خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے آتے ہی بڑا فلاسفر بننے کی کوشش کی، اور اب اس دفعہ چاند پہ ان کی ساری فلاسفی ٹھوس ہو گئی نا۔ اب وہ سائنس کی جو باتیں مفتی منیب الرحمان کو سمجھا رہے تھے، اب وہ سائنس کی باتیں اپنے اس جو کمیٹی اور مرضی کے لائے تھے اس کو تو نہیں سمجھا سکے، کہ سائنس اور موسمیات تو کہہ رہا کہ یہاں کوئی امکان ہی نہیں ہے، اس کو پھر بھی نظر آ گیا سارا کچھ۔ تو آپ نے جس طرح اور بہت سارے معاملات میں ایسے ہی مداخلت کر کے مفت کی بدنامی مول لی ہے نا، اسی طرح اب یہ بھی آپ بدنامی مول لینے جا رہے ہیں، اس لیے کہ مجھے اندازہ ہے کہ آپ کے اس کو امپلیمنٹ کرنے سے پہلے اس حکم کو نافذ کرنے سے پہلے شاید آپ کی حکومت ہی گھر چلی جائے۔ آپ اور چند دن ہیں، اپنے ہاتھوں ہی توڑ بیٹھے ہیں، یا کوئی توڑ دے، یا کچھ ایسا نظام جو نظر آ رہا ہے اس وقت، حالات جو بنے ہوئے ہیں آپ کے دائیں بائیں، جو 30 مارخاں کل تک جو زلفی بخاری بڑا منظور نظر تھا، آج وہ زلفی بخاری کا بھی شور پڑا ہوا ہے نا پورے ملک میں۔ ایسے زلفی بخاریوں نے آپ کو مروایا، انہوں نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے گستاخوں کی حمایت کی، اور ان کی حمایت میں کھڑے ہونے والوں کو پابند سلاسل کیا۔ آج وہ مشیر صاحب جو بڑے لاڈلے تھے کل تک، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے خان صاحب؟ وہ کیا کر رہے تھے آپ کو پتہ چل گیا نا؟ یہ جن پہ آپ نے اعتماد کیا تھا یہی دھوکہ دے گئے آپ کو، جو آپ کرپشن کے خلاف نعرہ لے کے اٹھے تھے، اس نعرے پہ اس نعرے کا ساتھ دینے کی بجائے یہ اندر کھاتے اپنے بینک بھرنے اور اپنے اکاؤنٹ بھرنے کے لیے ہیرا پھیری میں لگے ہوئے ہیں۔ ابھی تو آپ کے سامنے 1 2 4 کیس آئے ہیں، جس دن آپ کی حکومت جائے گی اس دن آپ دیکھیں گے کہ کیسوں کی لائن لگی ہوگی کہ آپ کے وزراء نے اور آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے مشیروں نے کیا کیا کچھ کیا ہے۔ اس لیے ابھی ایسے پنگے خان صاحب نہ لیں، آنکھیں کھلی رکھیں، اور جو آپ کی ذمہ داری ہے، جو کام آپ کے کرنے والا ہے وہ کام کریں۔ وہ کام آپ نہیں کر رہے، آپ کو یہ ظلم ہو گیا کہ آپ اسمبلیاں توڑ دیں گے، لوگ آپ کو ایسے ووٹ دے دیں گے۔ لوگوں کو تو ابھی تک آپ کی حکومت کا کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ لوگوں کا تو بجلی کا بل جو 300 آتا تھا وہ 3000 آ رہا ہے، اور لوگ جو روٹی 8-10 روپے کی لیتے تھے وہ 15 روپے کی لے رہے ہیں۔ عوام تک تو ابھی تک آپ کی طرف سے کوئی سہولت، کوئی رعایت عوام تک آپ کی نہیں پہنچ سکی۔ آپ کیسے، کس منہ سے عوام کے پاس جائیں گے؟ آپ کے مشیر، آپ کے وزیر، آپ کے ایم این اے، آپ کے ایم پی اے چھپے ہوئے اپنے دفتروں میں عیش کر رہے ہیں، ان کو توفیق ہی نہیں ہے کہ اپنے حلقوں میں نکلیں، عوام کا بھی سامنا کریں۔ آپ غور و فکر کریں، ایسی جو تجویزیں دینے والے درباری ملا ہیں، جو آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے جو واہ چاہتے ہیں، ان کی تجویزوں پہ عمل کر کے خام خواہ دینی لوگوں سے، علماء حق سے پھڈا نہ لیں۔ اپنی مخالفتیں آپ بڑھا رہے ہیں، ان کو کم کرنے کی کوشش کریں۔ مسجد آزاد ہے، یہاں اللہ اور اس کے رسول کا حکم چلتا ہے، اور یہ انشاءاللہ آزاد رہے گی، اور صبح قیامت تک علماء حق اپنا آزاد کردار ہی ادا کرتے رہیں گے، اور ممبر پہ بیٹھ کے کلمہ حق کہیں گے انشاءاللہ۔